अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं अफशीन कुरैशी और मैं हूं गौहर रिश्वत। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, बम डिस्पोजल स्क्वाड ने लांडी में गैर मुल्की काफिले पर हमले की इब्तदाई रिपोर्ट मुरतब कर ली है। रिपोर्ट के मुताबिक खुदकुश जैकेट का वजन तकरीबन 5.5 किलो था, जबकि खुदकुश जैकेट में तकरीबन 4 किलो कमर्शियल मेड हाई एक्सप्लोसिव बारूद और तकरीबन 1.5 किलो बॉल बेयरिंग मौजूद थे। बाकी की बड़े पैमाने पर तहकीकात जारी हैं। हैरान कुन इंकशाफात सामने आ गए। मोटरसाइकिल के मालिक की तलाश में कानून नाफिज करने वाले इदारों के छापे महमूदाबाद, औरंगी टाउन और सुरजानी टाउन में छापा मार कार्रवाइयां की गई। जिस शहरी के नाम पर मोटरसाइकिल रजिस्टर्ड है उसे हिरासत में ले लिया गया है। पुलिस जराये के मुताबिक शहरी का कहना है कि उसने कभी मोटरसाइकिल खरीदी ही नहीं। शहरी का शनाख्ती कार्ड जालसाजी के जरिए इस्तेमाल किया गया। बिल्कुल, आपको बताएं कि बम डिस्पोजल स्क्वाड ने लांडी में गैर मुल्की काफिले पर हमले की इब्तदाई रिपोर्ट मुरतब कर ली है, जबकि रिपोर्ट के मुताबिक खुदकुश जैकेट का वजन तकरीबन 5.5 किलो बताया गया है और खुदकुश जैकेट में तकरीबन 4 किलो कमर्शियल मेड हाई एक्सप्लोसिव बारूद मौजूद था। कराची में गैर मुल्कियों की गाड़ी पर हमले को नाकाम बना दिया गया। एक हमलावर ने खुद को धमाके से उड़ा लिया, दूसरा दहशतगर्द मारा गया। हमले में 3 पुलिस एहलकारों समेत 6 अफराद जख्मी हुए, जिनमें से गैर मुल्कियों का सिक्योरिटी गार्ड अस्पताल में दम तोड़ गया। दहशतगर्दाना हमले और इसमें होने वाले नुकसानात पर खुर्रम गुलजार की ये रिपोर्ट देखिए। कराची में गैर मुल्कियों पर हमला, सिक्योरिटी गार्ड्स और पुलिस एहलकारों की मिसाली जुर्रत और बहादुरी दहशतगर्दी के मजमूम इरादों को नाकाम बना दिया। सुबह सवेरे लांडी मानसेरा कॉलोनी में गैर मुल्कियों की गाड़ी को निशाना बनाया गया। गाड़ी के करीब एक खुदकुश बमबार ने खुद को धमाके से उड़ा लिया। खुदकुशी धमाका हुआ, हमें पता भी नहीं था। ठीक है, हम प्रोटोकॉल थे, उनके साथ 4 अफराद थे, जापानीज और एक गार्ड था, एक ड्राइवर था। अचानक धमाका हुआ, बंदा छुपा हुआ था, उसने फायरिंग की है और 2 अफराद थे, पता नहीं 3 अफराद थे। सिक्योरिटी गार्ड जाए वकुआ के करीब मौजूद पुलिस ने धमाके की आवाज सुनकर बर वक्त एक्शन लिया। मुकाबला करने वाले दहशतगर्द को मार गिराया। हमले में तमाम गैर मुल्की शहरी महफूज रहे। एक सिक्योरिटी गार्ड शहीद, जबकि 3 पुलिस एहलकारों समेत 5 अफराद जख्मी हुए। हम लोग फौरी पहुंचे मौके पे, तो हमने देखा एक दहशतगर्द जिसके पास 1 अदद राइफल, 2 मैगजीन और 1 ग्रेनेड का थैला, और पूरी टीम को उसने हम पे फायरिंग शुरू कर दी। आते ही जब उसने फायरिंग शुरू करी तो हमने अपनी जवाबी कार्रवाई करी। अल्लाह पाक ने हमारी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इज्जत रखी कि हैंड शॉट लिया मैंने, वो मौके पे ही किल हो गया। हलाक दहशतगर्दों से खुदकुश जैकेट बरामद, दस्ती बम से भरा बैग भी मिला। धमाके के बायस करीब मौजूद एक गाड़ी और मोटरसाइकिल को भी नुकसान पहुंचा। कराची में गैर मुल्कियों पर हमला मंसूबा बंदी के तहत किया गया। मुकम्मल रेकी के बाद गैर मुल्कियों को लांडी मानसेरा कॉलोनी के करीब निशाना बनाया गया। हमले की तहकीकात जारी है, जबकि खुदकुश हमलावर की शनाख्त सुहेल अहमद के नाम से कर ली गई है। कराची में गैर मुल्कियों पर हमले से कबल रैकी की गई। दहशतगर्दों को पता था गैर मुल्कियों की गाड़ी इसी मुकाम से गुजरेगी। 2 दहशतगर्द पहले से इंतजार कर रहे थे। एक खुदकुश हमलावर पहले ही फुटपाथ पर मौजूद था। जैसे ही गाड़ी पहुंची, दहशतगर्द ने खुद को उड़ा लिया। तहकीकाती इदारों ने सब पता लगा लिया। CTD इंचार्ज राजा उमर खत्ताब, धमाके की तहकीकात अहम पेशरफ्त सामने आ गई। खुदकुश हमलावर की सुहेल अहमद के नाम से शनाख्त कर ली गई। दहशतगर्द पंजगोर बलूचिस्तान का रिहायशी था। खुदकुश बमबार ने ओवरसीज पाकिस्तानी का शनाख्ती कार्ड बनवाया था। कार्ड में अपनी रिहाइश ओमान लिखवाई हुई थी। दहशतगर्द सुहेल अहमद ने कानून नाफिज करने वाले इदारे में मुलाजमत हासिल करने की भी तहकीकात जारी हैं। तहकीकाती हुक्काम के पंजगोर के इलाके खुदाबादान में छापे। खुदकुश हमलावर के कुछ रिश्तेदारों को हिरासत में ले लिया गया। तहकीकाती हुक्काम के मुताबिक दहशतगर्दों का ये ग्रुप मार्च में हब पहुंचा था। कराची में दहशतगर्दी के वाक़े पर दफ्तर खारजा का रद्द-ए-अमल। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, पाकिस्तान दहशतगर्दी के इस घिनौने फेल की शदीद मजम्मत करता है। ऐसी कार्रवाइयाँ दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की अज़्म को तक़वियत देती हैं। आलमी शराकत दारों के साथ मिलकर दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ने के लिए काम जारी रखेंगे। मुजरिमान को कानून के कटहरे में लाने के लिए तमाम इक़दाम किए जाएंगे। पाकिस्तान में मुकीम गैर मुल्की शहरियों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। दहशतगर्द हमले में 2 पाकिस्तानी जाम बहक हुए। हमले के दौरान 5 जापानी शहरी महफूज रहे। सिक्योरिटी इदारों की बरवक्त कार्रवाई से 2 दहशतगर्द मारे गए। नूर मोहम्मद ने जान दे दी, गैर मुल्कियों पर आंच न आने दी। शहीद सिक्योरिटी गार्ड सांगड़ का रिहायशी था। रोजगार के लिए कराची में मुकीम था। चंद दिन पहले इसके घर बेटे की पैदाइश हुई थी। नूर मोहम्मद 2 साल से सिक्योरिटी की ड्यूटी कर रहे थे।
اور فرض شناسی کی عظیم داستان۔ کراچی کے علاقے لانڈی میں دہشت گردوں نے غیر ملکیوں کی گاڑی پر حملہ کیا۔ سیکیورٹی گارڈ نور محمد دیگر ساتھیوں کے ہمراہ ملک دشمن عناصر کے سامنے دیوار بن گیا۔ خودکش دھماکے میں نور محمد کو سر پر گہری چوٹ آئی۔ سیکیورٹی گارڈ اسپتال پہنچ کر دم توڑ گیا۔ شہید نور محمد نے اپنی زندگی لٹا دی لیکن غیر ملکیوں پر کوئی آنچ نہ آنے دی۔ 35 سالہ نور محمد سانگھڑ کا رہائشی تھا، روزگار کے لیے کراچی میں مقیم تھا۔ شہید کے بھائی نے بتایا کہ نور محمد کے گھر چند روز قبل بیٹے کی پیدائش ہوئی تھی۔ فرض شناس سیکیورٹی گارڈ عید پر بھی گھر نہیں جا سکا تھا۔ ایک بچہ ہے ابھی ہوا ہے، عیدی پہ بھی گھر نہیں آیا تھا تو اس کو بولا کہ عید کے بعد آپ جانا۔ مجھے ایسے اطلاع ملی تو میرا ایک ماں ساتھ ادھر رہتا ہے تو اس نے فون، اس کو سپروائزر نے اس کے موبائل فون سے ہی فون کیا ہے تو ہمیں اطلاع ملی۔ فرض کی ادائیگی کی راہ میں جان قربان کرنے والے اس عظیم ہیرو شہید نور محمد کو پوری قوم سلام پیش کرتی ہے۔ کراچی درخشہ تھانے میں پولیس کی حراست میں مبینہ ملزم کی ہلاکت کا معاملہ۔ پولیس ٹیم کا ملزم ایس پی نیئر کے گھر پر چھاپا۔ نیئر الحق گھر پر موجود نہ تھا۔ پولیس ٹیم نے پڑوسیوں سے پوچھ گچھ کی۔ ایس پی کلفٹن کا فون بھی کئی روز سے بند ہے۔ ملزم تحقیقاتی کمیٹی کے سامنے بھی پیش نہیں ہوا۔ ملزم کے بیرون ملک فرار ہونے کا بھی خدشہ ہے۔ اور ابھی جانیے پارلیمنٹ ہاؤس کی مسجد میں درجن سے زیادہ نمازیوں کے جوتے چوری ہو گئے۔ صحافیوں سمیت ملازمین نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے پارلیمنٹ ہاؤس مسجد گئے، واپسی پر جوتے غائب ہو گئے۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے سخت نوٹس لے کر سیکیورٹی عملے کی ناکامی کی تحقیقات کا بھی حکم دے دیا ہے، جبکہ ذرائع کے مطابق واقعہ سیکیورٹی اہلکاروں کی عدم موجودگی کے باعث پیش آیا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج سے پتہ لگا لیا جائے گا۔ کراچی میں انتظامیہ کی نااہلی نے 2 معصوم بچوں کی جان لے لی۔ بلدیہ رئیس کوٹ جنت سٹی سوسائٹی کے قریب گڑھے میں ڈوب کر 2 بچے جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق جاں بحق ہونے والے بچوں کو سول اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ جاں بحق ہونے والے بچوں کی شناخت تاحال نہیں ہوئی، شناخت کا عمل جاری ہے۔ کنکوٹ میں انڈس ہائی وے پر دبئی ہوٹل کے قریب پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ فائرنگ کے نتیجے میں 2 ڈاکو ہلاک ہو گئے، جبکہ پولیس نے مزید نفری کو جائے وقوع پر طلب کر لیا ہے۔ ڈاکوؤں کی لاشیں سول اسپتال کنکوٹ منتقل کر دی گئیں۔ پولیس نے بتایا کہ ڈکیت واردات کے ارادے سے کھڑے تھے کہ گشت پر معمور پولیس پارٹی کے ساتھ مقابلہ ہو گیا۔ ہلاک ڈاکوؤں کی تاحال شناخت نہ ہو سکی۔ ڈی آئی جی شارق جمال کی موت طبعی تھی، قتل کا مقدمہ خارج کر دیا گیا۔ ہانیہ شارق نے مقدمے کے خراج کے خلاف آئی جی پنجاب کو درخواست دے دی۔ متن میں کہا، پولیس اپنے ہی افسر کے قتل کی تفتیش میں ناکام رہی، اکلوتی بیٹی ہوں، بیان ریکارڈ کیا جائے۔ تفتیش میں واٹس ایپ چیٹ اور جائیداد کے کاغذات کو مثل کا حصہ ہی نہیں بنایا گیا۔ ڈکیتی کی گئی اشیاء اور سی سی ٹی وی فوٹیجز پر بھی تفتیش نہیں کی گئی۔ مقدمے کی تفتیش میرٹ پر کروائی جائے۔ پولیس نے اپنے موقف میں بتایا، ڈی آئی جی شارق جمال 22 جولائی 2023 کو لاہور میں اپنے فلیٹ میں مردہ پائے گئے تھے۔ موت کی وجہ ادویات کا زائد استعمال تھا، لیکن ورثاء کی درخواست پر قتل کا مقدمہ درج ہوا تھا۔ ملتان سے خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ ملتان میں نادر آباد کچا پھاٹک کے قریب ٹرین حادثہ، پاکستان ایکسپریس ریلوے ٹریک کے ساتھ کھڑی خالی بس سے ٹکرا گئی۔ حادثے کے نتیجے میں ٹرین کے دروازوں پر کھڑے 4 مسافر زخمی ہوئے ہیں، جبکہ ڈی ایس پی ریلوے ملتان ڈویژن نے بتایا کہ ریلوے ٹریک کے ساتھ بس یا کوئی بھی چیز کھڑی کرنا خلاف قانون ہے۔ متاثرہ ٹرین کو کراچی کے لیے روانہ کر دیا گیا۔ زخمی مسافروں کو نشتر اسپتال اور سی ایم ایچ اسپتال منتقل کیا گیا۔ یہ میرا علاقہ ہے، دوسرے بھکاریوں پر پابندی لگائی جائے، بھکاری عدالت پہنچ گیا۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ میں خاتون بھکاری کی 3 بھکاریوں کے خلاف مقدمہ دائر کرنے کی درخواست دائر کی۔ جج نے ریمارکس دیے، یہ کوئی زمین یا ملکیت کا تنازع نہیں اور شہر کے فٹ پاتھ گداگروں کی بھی نہیں جس پر سنوائی کی جائے۔ عدالت نے درخواست مسترد کرتے ہوئے کہا کہ بھیک مانگنے والا معاملہ انتہائی دکھی کرنے والا ہے۔ پتہ نہیں کون سی ایسی مجبوری ہے جو فریقین بھیک مانگنے پر مجبور ہوتے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔